क्या आप जानते हैं कि शुमाली कोरिया का सुप्रीम लीडर किम जोंग उन, जिसे वहां की आवाम भगवान या कोई देवता समझकर पूजती है, वो असल में कितना बड़ा जालिम शख्स है। किम जोंग की तफरीह के लिए बनाया जाने वाला प्लेयर स्क्वाड वहां की स्कूल जाती कम उम्र बच्चियों को उठाकर कहां ले जाता है और उनके साथ क्या कुछ होता है। किम ने अपनी बीवी का सारा रिकॉर्ड क्यों खत्म करवा दिया? किम ने अपने सगे चचा और भाई को किस बुनियाद पर मौत के घाट उतारा था? उनके ऐसे कौन से अजीबो गरीब शौक हैं जिनसे दुनिया बेखबर है? किम जोंग ने ऐसे कौन से उल्टे सीधे कानून बना रखे हैं जिसे सुनकर किसी का भी दिमाग चकरा जाए? और हाँ, किम जोंग अपनी हर फोटो में मस्खरे के जैसे हंसते हुए क्यों नजर आते हैं? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 3 नस्लों से एशियाई मुल्क शुमाली कोरिया के पावरफुल डिक्टेटर किम जोंग उनकी मुकम्मल बायोग्राफी डिटेल में जानने वाले हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स में हूं सादिया जफर। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुमाली कोरिया के सुप्रीम लीडर किम जोंग उन, जिसे आज अमेरिका बहादुर की जानिब से दुनिया भर के लिए खतरा समझा जाता है। किम जोंग उन को सर फिरा पागल, दौरे हाजिर का फिरौन और ना जाने किस किस नाम से पुकारा जाता है। तकब्बुर से भरे किम जोंग वैसे तो एक डिक्टेटर हैं, लेकिन अगर उन्हें अंडरवर्ल्ड का डॉन कहा जाए तो भी दुरुस्त होगा। किम जोंग की असल उम्र भी अभी तक एक मुअम्मा है। कुछ लोग दावा करते हैं कि वो 1982 में पैदा हुए, तो कोई 1984 उनका साले पैदाइश बताता है। किम जोंग उनके वालिद ने उन्हें अपने बहन भाइयों के साथ स्विट्जरलैंड भेजा था। रिपोर्ट्स के मुताबिक किम जोंग ने 1993 से 1998 तक अपनी शनाख्त छुपा के स्विट्जरलैंड के निजी इंटरनेशनल स्कूल में तालीम हासिल की। वो अपने स्कूल में कभी भी शाइनिंग स्टूडेंट नहीं रहे और हमेशा उनके ग्रेड बहुत बुरे आते, लेकिन उन्हें दोस्तियां करना और बास्केटबॉल खेलना पसंद था। स्कूल में अगर बच्चों के माबैन लड़ाई हो जाती तो किम जोंग उनमें सुलह करवा देते। वो थोड़ी बहुत अंग्रेजी, जर्मन और फ्रांसीसी भी जानते हैं। मौजूदा शुमाली कोरिया की बुनियाद किम के दादा किम इल संग ने 1948 में रखी थी और तब से लेकर आज तक यही खानदान वहां पर बरसरे इक्तदार है। किम जोंग के पास कोई अस्करी तजर्बा ना था, लेकिन फिर भी उन्हें वालिद ने सितंबर 2010 में 4 स्टार जनरल का ओहदा नवाजते हुए शुमाली कोरिया अफवाज का सुप्रीम कमांडर और आर्मी चीफ लगा दिया। वो अपने वालिद किम जोंग इल की वफात के बाद 2011 में शुमाली कोरिया के नए सरबराह बने। जब उनके वालिद का इंतकाल हो गया तो इसने इस बात को यकीनी बनाया कि इनकी मौत पर शुमाली कोरिया के बाशिंदों ने दिल से गम मनाया कि नहीं। बताया जाता है कि जो लोग सोग की तकरीबात में शरीक नहीं थे, उन्हें 6 माह के लिए लेबर कैंप्स में कैद किया गया। किम जोंग ने 27 साल की उम्र में अपने दादा से मुशाबहत के लिए प्लास्टिक सर्जरी करवाई। आपने सुना होगा कि फला मुल्क के हुक्मरान के पास इतनी तादाद में गाड़ियां हैं, लेकिन किम जोंग दुनिया के इकलौते लीडर हैं जिनके पास निस दर्जन बुलेट प्रूफ रेल गाड़ियां हैं जहां वो सफर करते हैं। आपने वन मैन शो की टर्म यकीनन सुनी होगी, लेकिन हकीकत में शुमाली कोरियाई हुक्मरान किम जोंग उन शोमैन हैं। जहां किम जोंग लॉ मेकर हैं तो वहीं वो लॉ ब्रेकर भी हैं। वो एक रोज कोई कानून बनाते हैं तो शाम होते ही इस कानून को खत्म कर देते हैं और उनसे पूछने वाला कोई नहीं होता। शायद आप ये सुनकर हंसने लगे कि किम जोंग ने शुमाली कोरिया में हंसने पर भी बैन लगाया हुआ है। अगर वहां पर पब्लिक में कोई शख्स हंसता है तो उसे सजा मिलेगी। किम जोंग का लेदर कोट का फैशन स्टाइल वहां की यूथ में मकबूल होने लगा और फिर देखते ही देखते कॉलेज यूनिवर्सिटी के नौजवानों ने अपने सुप्रीम लीडर के जैसे लेदर जैकेट पहनना शुरू कर दिए। तो फिर एक रोज किम जोंग ने अपने जैसे लेदर कोट पहनने पर पाबंदी लगा दी। कानून पर अमलदारी को यकीनी बनाने के लिए उन्होंने फैशन पुलिस बनाई, जिसका काम सिर्फ ये था कि वो सड़कों पर पेट्रोलिंग करते हुए ऐसे लोगों को तलाश करें जो किम जोंग उनके फैशन स्टाइल को कॉपी कर रहे हैं। किम जोंग अपने जूतों पर लाखों रुपए खर्च करते हैं। वो जूतों की एक मशहूर कंपनी को लाखों रुपए के एवज अपने लिए खास तरह के जूते बनवाते हैं जिन्हें पहनकर वो दराज कद लगे। किम का हेयर स्टाइल वहां के लोगों में बेहद मकबूल है। हत्ता कि यूनिवर्सिटी के तलबा को बाकायदा अहकामात दिए जाते हैं कि वो उनका हेयर स्टाइल कॉपी करें। आप इंटरनेट पर किम जोंग की जितनी भी फोटो सर्च करके देख लें, वो आपको हर फोटो में हंसते मुस्कुराते ही नजर आएंगे। हालांकि वो अपनी डेली रूटीन पर बहुत गुस्से वाले हैं। साल 2012 में पहली मर्तबा जब शुमाली कोरिया के लोगों ने किम जोंग उनके साथ एक खूबसूरत लड़की को देखा तो लोगों को हैरानगी होने लगी कि ये मोहतरमा असल में है कौन। लेकिन बाद में पता चला कि री सोल जो नामी ये लड़की किम जोंग की बीवी है। किम ने री सोल जो से 2009 में खुफिया तौर पर शादी कर ली थी, जबकि 2012 में इस शादी को पब्लिक किया गया।
آپ یہ جان کر حیرت میں ڈوب جائیں گے کہ ری سول جو کم جونگ ان سے شادی سے قبل 6 ماہ تک ٹریننگ لینا پڑی تھی، کیونکہ ممکن تھا کہ یہ لڑکی آگے جا کر ملک کی خاتون اول کا اعزاز حاصل کر سکیں۔ بتایا جاتا ہے کہ ری سول جو 2005 میں ہونے والے ایشین ایتھلیٹ چیمپئن شپ میں بطور چیئر لیڈر شریک تھی، جہاں وہ کھیلوں کے دوران تماشائیوں کو اپنی دل فریب اداؤں اور ڈانس پرفارمنس سے انٹرٹین کرتی۔ اسی چیمپئن شپ میں کم جونگ کی نظر ری سول جو پر پڑی، انہیں لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہو گیا اور اگلے ہی روز ری سول جو کم کی باہوں میں تھی۔ کم جونگ سے شادی کے بعد ان کی تمام ویڈیوز اور ریکارڈز کو ختم کر دیا گیا تھا تاکہ کسی کو بھی شمالی کوریا کی خاتون اول کے بارے میں کسی طرح کی کوئی معلومات حاصل نہ ہو سکیں۔ کم جونگ کے حوالے سے انٹرنیٹ پر دستیاب مواد سے پتہ چلتا ہے کہ وہ خطرناک حد تک جنس پرست ہیں۔ انہوں نے پلیئر سکواڈ بنا رکھا ہے جس کا مقصد کم کے لیے کم عمر لڑکیاں منتخب کرنا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ سکولز میں زیر تعلیم 13 سال کی خوبصورت لڑکیوں کو پہلے ایک لیب میں لایا جاتا ہے جہاں ان لڑکیوں کو ورجینٹی ٹیسٹ سے گزرنا پڑتا ہے، بعد ازاں انہیں کم جونگ کو پیش کر دیا جاتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق شمالی کوریائی صدر کم جونگ نے صرف 1 سال میں اپنا دل بہلانے والی کم عمر لڑکیوں کے مختصر لباس پر $3.5 ملین خرچ کیے تھے۔ یہ بات ریکارڈ پر ہے کہ جب کم کو لگا کہ ان کے سگے چچا جنگ سونگ ان کے اقتدار کے راستے میں رکاوٹ بن سکتے ہیں تو کم نے 2013 میں انہیں جنگلی کتوں کے آگے پھینک دیا۔ کم پر اپنے سوتیلے بھائی کی جان لینے کا بھی الزام لگتا رہا ہے۔ ان کا سوتیلا بھائی کم جونگ نام 2003 سے شمالی کوریا سے نکالا جا چکا تھا اور وہ کم کی پالیسیوں پر تنقید کرتا رہتا تھا۔ کم جونگ نام کو 2017 میں ملیشیا کے کوالالمپور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ڈرامائی انداز میں قتل کیا گیا تھا۔ شمالی کوریا کے صدر کم جونگ عالمی میڈیا میں اپنے امریکہ مخالف سخت گیر رویے کی وجہ سے خبروں میں رہتے ہیں۔ ان کے پاور میں آتے ہی جوہری ہتھیاروں اور بیلسٹک میزائلوں کے تجربات میں تیزی سے اضافہ ہوتا گیا۔ جوہری ہتھیاروں کی روک تھام کے حوالے سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کم سے ملاقات بھی ہوئی، لیکن اس ڈائیلاگ کے اچھے نتائج برآمد نہ ہو سکے۔ صدر کم جونگ کی نجی زندگی کی بات کریں تو ان کا ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں ہیں۔ گزشتہ برس کم جونگ اپنی 10 سالہ بیٹی کم جوآئی کو فوجی پریڈ میں اپنے ساتھ لے آئے تو پہلی بار عوام نے اپنے لیڈر کی صاحبزادی کو دیکھا۔ 10 سالہ کم جوآئی میزائل لانچنگ سائٹ پر اپنے والد کا ہاتھ پکڑ کے چل رہی تھی۔ کم جونگ کروڑوں روپے مہنگی ترین شراب اور عمدہ کھانوں پر اڑا دیتے ہیں۔ ان کا پسندیدہ پنیر خصوصی طور پر تیار کروایا جاتا ہے۔ انہیں پیسے کی زیادہ ٹینشن اس لیے بھی نہیں ہے کیونکہ انہوں نے اپنے گھر ہی میں نوٹ چھاپنے والی مشین رکھی ہوئی ہے۔ انہیں گھڑ سواری کا بھی شوق ہے۔ ان کے سٹڈ میں روس سے منگوائے گئے لاکھوں ڈالرز مالیت کے نایاب نسل کے گھوڑے ہیں۔ 39 سالہ کم جونگ ان اگر آج اچانک مر جاتے ہیں تو ان کا جانشین کون ہوگا؟ چونکہ کم کی بیٹی ابھی کم عمر ہے اور قیادت کے قابل نہیں، تو ایسے میں شمالی کوریا کا گیم آف تھرونز غیر یقینی سچویشن کا شکار ہو جائے گا۔ تاہم اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ کم جونگ کے بعد اس کی بہن شمالی کوریا کی نئی سپریم لیڈر بنے گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ شیخ مجیب الرحمان کی بایوگرافی دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ لیبیا کے سابق حکمران معمر قذافی کی لائف سٹوری جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور عراقی صدر صدام حسین کے فیکٹس آپ کو یہاں ملیں گے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس کو سبسکرائب کر لیں۔ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔